अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक बहुत अहम मसला है कि मर्द हजरात जुमा के दिन जुमा की नमाज़ के लिए जुमा पढ़ने के लिए मस्जिद जाते हैं, लेकिन औरतें तो जुमा की नमाज़ के लिए नहीं जाती हैं। इसी तरीके से ईदैन की नमाज़ यानी ईद बकरीद की नमाज़, तो जुमा की नमाज़ है, ईद बकरीद की नमाज़ है, ये औरतों के ऊपर वाजिब नहीं है, औरतों के लिए ज़रूरी नहीं है। अब आया कि औरतें जो है जुमा के दिन वो किस तरह वो अपनी नमाज़ अदा करेगी। तो आम तौर पर यह मसला न मालूम होने की वजह से बाज़ औरतों के बारे में मैंने सुना, वो भी जुमा के दिन मर्द हजरात जिस तरीके से मस्जिद में जुमा की नमाज़ 2 रकात अदा करते थे, ये 2 रकात भी पढ़ लेती हैं, यानी ज़ोहर में 4 पढ़ने के बजाय 2 पढ़ लेती हैं। ये सरासर मसला गलत है। बाज़ औरतें वो हैं जो 5 वक्त की नमाज़ एहतमाम से पढ़ती हैं, खा वो जुमा हो या जुमरात हो, शनिचर एतवार, उससे कोई बहस नहीं। बाज़ औरतें ऐसी भी हैं जो जुमा के दिन सिर्फ जुमा की नमाज ही पढ़ती है और उसमें भी गलती कर जाती है। 4 रकात ज़ोहर पढ़ने के बजाय 2 रकात जुमा पढ़ लेती है, जो सरासर गलत है। पढ़ करके भी न पढ़ रही गोया कि उसने। तो बाज़ औरतें वो हैं जो सिरे से पढ़वे नहीं करती है, न जुमा पढ़ती है, न शनिचर पढ़ती है, न एतवार पढ़ती है, नमाज से उसको कोई मतलब ही नहीं है। तो 3 तरह की जमात हो गई। एक वो औरतों की 3 तरह की जमात होगी। एक औरतें वो हैं, यानी कुछ औरतें वो हैं जो जुमा 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती हैं और जुमा के दिन जो है जो जुमा की नमाज़ यानी 2 रकात जुमा की नमाज़ नहीं बल्कि ज़ोहर ही की नमाज़ पढ़ती है, ये सही है। बाकी जो नमाज़ पढ़ती नहीं है, सिर्फ जुमा पढ़ती हैं लेकिन 2 रकात पढ़ लेती हैं जुमा के नाम पर, तो ये भी गलत करती हैं, इनकी भी नमाज़ नहीं होगी। और जो लोग नमाज़ नहीं पढ़ती तो उनका तो कोई मसला नहीं है। यहाँ पर आप लोगों को पूरी बात में तफसील के साथ, ख़ास तौर से औरतों से मुतल्लिक़ ये वीडियो है, लिहाजा जो औरतें ख़ुद देख रही हैं तो लिहाजा पूरी वीडियो को मुकम्मल देखें ताकि जुमा से मुतल्लिक़ जो है ख़ास बातें आप लोगों को मालूम हो जाए। इसी तरीके से जो मर्द हज़रात मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो उन लोगों से दरख्वास्त है कि इस वीडियो को ज़रूर अपनी बीवी को, अपनी वालदा को, अपनी बहन को, अपनी बेटी को और दीगर अपने रिश्तेदारों में जो औरतें हैं, ख़वातीन हैं, आप उनको वीडियो ज़रूर दिखलाएं। आम तौर पर औरतों को ये मसले मसाइल मालूम ना होने की वजह से हमारी औरतें गलती कर रही हैं और उसके ज़िम्मेदार हम खुद मर्द हजरात हैं। क्यों? इसलिए कि हमने उनको मसले मसाइल से आगाह नहीं किया। और मैं तो ये समझता हूँ कि अल्लाह हमें भी माफ़ फरमाए। आम तौर पर जो बयान करने वाले उलमा किराम हैं, इन सब मसलों के ऊपर भी कोई तज़किरा नहीं करते हैं और इस पर कोई चर्चा नहीं करते हैं कि औरतों से मुतल्लिक़ भी जो है जुमा से मुतल्लिक़ कुछ बातें हैं उनको बतानी चाहिए। तो बहरहाल चलिए हम यहाँ से शुरू करते हैं कि जो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ती है, जुमा का दिन आ जाए तो उनको किस तरह नमाज अदा करनी है। तो जिस तरीके से आम दिनों में आप ज़ोहर की नमाज़ पढ़ती हैं, जब ज़ोहर की अज़ान होती है तो 4 रकात पहले सुन्नत पढ़ती हैं, 4 रकात फ़र्ज़ अदा करती हैं, यानी ज़ोहर की फ़र्ज़, 2 रकात सुन्नत मुअक्कदा और 2 रकात नफिल, 12 रकात इसी तरीके से पढ़ना है, यही तरीका है। अब रही बात कि अगर आप ज़्यादा कुछ पढ़ना चाहती हैं तो ज़्यादा बेहतर है कि हर जुमा के दिन आप सलातुत तस्बीह भी पढ़ लिया कीजिए। आपके पास वक्त है तो सलातुत तस्बीह का एहतमाम कर लें। इंशाअल्लाह इसकी बरकत से अल्लाह तबारक व तआला बहुत सारी नेकियां, अजर सवाब और एक अल्लाह तबारक व तआला गुनाहों को अगले पिछले बहुत फजीलत है सलातुत तस्बीह की। आम तौर पर सलातुत तस्बीह हम लोग शब बरात में, शब कद्र वगैरह में पढ़ते नहीं। अगर अल्लाह ने मौका दिया है, फुर्सत है, तो हर जुमा के दिन सलातुत तस्बीह औरतों के पास वक्त होता है, पढ़ना चाहे तो पढ़ सकती हैं, तो सलातुत तस्बीह पढ़ लिया कीजिए। तो बहरहाल अगर सलातुत तस्बीह नहीं तो कम अज़ कम 12 रकात नमाज आपको पढ़नी है और यही सही तरीका है। जुमा की उसमें नियत भी नहीं करना है कि आज जुमा के दिन है तो ज़ोहर के बजाय जो है जुमा की नमाज की मैं नियत करती हूँ, ये भी नहीं बोलना है। आम तौर पर जिस तरीके से आप नियत करते हैं, ज़ोहर की 4 रकात फ़र्ज़ की नियत करती हूँ, इस तरह बोल करके आपको नमाज अदा कर लेनी है। नंबर 2, जो औरतें जुमा के दिन सिर्फ जुमा की नमाज़ पढ़ती हैं और जुमा की नमाज में भी 2 रकात पढ़ती हैं, इनका ये अमल गलत है। तो लिहाजा अगर वो सिर्फ जुमा ही बेचारी पढ़ती है तो उनको भी चाहिए कि 4 रकात पहले सुन्नत पढ़े, 4 रकात सुन्नत पढ़े, 4 रकात फ़र्ज़ यानी ज़ोहर की नमाज़ पढ़े, 2 रकात सुन्नत पढ़े, 2 रकात नफिल पढ़े। इतना ही पढ़ना है। और फिर नफिल आपको जितना पढ़ना है वो पढ़ना, वो मसला अलग है।
اچھا جو عورتیں سرے سے نماز ہی نہیں پڑھتی ہے تو ان لوگوں سے درخواست ہے اللہ کے واسطے آپ کیسی مسلمان ہیں، آپ کیسے ایمان والی ہے کہ آپ جمعہ کے دن بھی کوئی نماز نہیں پڑھتی ہیں؟ اللہ کے واسطے 5 وقت کی نماز ہر مرد عورت کے اوپر فرض ہے، ہر بالغ مرد عورت کے اوپر فرض ہے، لہٰذا جمعہ کا اہتمام کریں، جمعہ ہی نہیں بلکہ 5 وقت کی نماز کا اہتمام کریں۔ اسی طریقے سے عام طور پر جو بچے یا بڑے لوگ جاتے ہیں، یہ مسئلہ آپ لوگ بھی سن لیں، جمعہ کے دن جو جمعہ کی نماز کے لیے جاتے ہیں تو ان کے لیے جو ہے 4 رکعت پہلے سنت ہے اور 2 خطبہ ہے، خطبہ بھی توجہ کے ساتھ سننا ہے۔ جو آپ کے گھر میں سے بچے جو جاتے ہیں ان کو تاکید کرنی ہے، جمعہ کے خطبے سے پہلے اس کی اذان سے پہلے مسجد میں داخل ہوئے، یعنی جمعہ کے دن 2 اذان ہوتی ہے، ایک اذان جو ہے کہ نماز کے لیے جو ہے عام طور پر جو اذان ہوتی ہے وہ اذان ہوتی ہے، اور دوسری اذان ہوتی ہے مسجد کے اندر ہوتی ہے، عام طور پر جو اس کی آواز باہر نہیں آتی ہے، عورتوں کو اس کا پتہ نہیں ہے کہ 2 اذان جمعہ کے دن ہوتی ہے۔ تو خطبہ سے پہلے جو ہے 4 رکعت سنت پڑھ لینے کے بعد جو ہے ایک اذان ہوتی ہے، اذان کے بعد خطبہ پڑھا جاتا ہے، عربی میں خطبہ پڑھا جاتا ہے، جیسے اردو میں تقریر بولتے ہیں تو عربی میں خطبہ کہا جاتا ہے، لیکن وہ عربی میں جو وہ خطبہ ہوتا ہے۔ چونکہ عام طور پر عورتوں کو جو ہے پتہ نہیں، اس لیے میں بتا رہا ہوں، تو لہٰذا بچوں کو خاص طور سے عورتیں جو ماں بہن سے ان لوگوں سے درخواست ہے کہ آپ اپنے بچوں کو مسجد بھیج رہی ہیں یا آپ کے بڑے جو ہے مسجد جا رہے ہیں تو ان کو لازماً ان کو بتائے کہ جمعہ کے دن جائے، تو اللہ کے واسطے جو خطبہ سے پہلے جو اذان ہوتی ہے اس سے پہلے مسجد میں داخل ہو جائے۔ مسجد میں اردو میں تقریر بیان کا سلسلہ ہے تو اس میں بھی بیٹھے، اس کو بھی سنیں، اور اسی طریقے سے اس سے پہلے 4 رکعت سنت کا موقع مل جاتا ہے، یا بعض مسجد میں اذان سے پہلے یعنی خطبہ کے اذان سے پہلے سنت کا موقع نہیں ملتا ہے اور تقریر ہوتی رہتی ہے تو اسی درمیان میں بھی لوگ سنت پڑھ لیتے ہیں، تو تقریر بھی اگر ہو رہی ہے تو آپ 4 رکعت سنت پہلے پڑھ لیں۔ پھر اس کے بعد جو ہے خطبہ دھیان سے سننا ہے، غور سے سننا ہے، اور اسی طریقے سے خطبہ سننے کے بعد جو ہے اب نماز ہوگی 2 رکعت، جمعہ کی فرض نماز ہے۔ بعض لوگ پوچھتے ہیں جمعہ کی نماز فرض ہے کہ واجب ہے؟ یاد رکھے گا جمعہ کی نماز جو ہے، جمعہ کی نماز جو لوگ جمعہ پڑھنے کے لیے جاتے ہیں وہ جمعہ کی نماز جو ہے وہ فرض ہے، واجب نہیں ہے، وہ فرض نماز ہے۔ چونکہ 4 رکعت والی نماز تھی ظہر کی تو 4 کے بجائے 2 رکعت فرض جو ہے 2 رکعت نماز ادا کرنی ہے، تو 2 رکعت دو خطبہ جو پڑھا جاتا ہے دراصل وہ جو ہے نماز کے قائم مقام ہے، 2 رکعت نفل کے 2 رکعت فرض کے قائم مقام ہے، یعنی اسی کے بدل میں جو ہے 2 خطبہ پڑھا جاتا ہے۔ تو بہرحال 2 رکعت فرض اور پھر اس کے بعد جو ہے 4 رکعت سنت۔ عام طور پر ہمارے یہاں ظہر کی نماز کے بعد جو ہے عام طور پر نہیں بلکہ فرض نماز کے بعد 2 رکعت سنت ہے، لیکن جمعہ کے دن جمعہ کی نماز کے بعد 4 رکعت سنت ہے، 4 رکعت سنت، اور پھر اس کے بعد یہ مرد حضرات کے لیے میں یہ مسائل بتا رہا ہوں، اور اسی طریقے سے اس کے بعد 2 رکعت سنت مؤکدہ، اور پھر اس کے بعد 2 رکعت سنت غیر مؤکدہ نفل ہے، اس کو پڑھ لینی چاہیے۔ تو اس طرح جو ہے کل آپ کی 14 رکعت نماز ہو جاتی ہے۔ اس بات کا اہتمام کریں اور اس بات کا خیال رکھیں۔ بہرحال یہاں پر صرف اتنی سی بات میں نے عورتوں سے متعلق میں نے بتایا کہ جمعہ کے دن کس طرح نماز ادا کرنی ہے، اس کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہیں جو جمعہ کے دن کا عمل ہے، خاص طور سے وہ جمعہ ہی کے دن کا عمل ہے، اس کے لیے انشاءاللہ پھر دوسری ویڈیو بناؤں گا۔ انشاءاللہ آپ میری پوری ویڈیو مکمل ویڈیو دیکھیں گے تو انشاءاللہ بہت ساری معلومات ہوں گی، اور دوسروں کو بھی شیئر کریں تاکہ اس سے جو ہے آپ کو بھی فائدہ ہو، دوسرے کو بھی فائدہ ہو۔ تو انشاءاللہ دوسری ویڈیو میں بتاؤں گا کہ جمعہ کے دن کا اور بھی کون سا عمل ہے جس کے کرنے سے اللہ تبارک و تعالی اجر و ثواب نیکی اور اسی طریقے سے ہماری دعا قبول ہوتی ہے، دنیا اور آخرت ہماری بہتر اس سے ہوگی۔